नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, आप हज़रात की खिदमत में एक इंतहाई ताकतवर, पावरफुल और ज़बरदस्त एक अमल लेके आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। ये अमल जब से मैंने अपनी होश संभाली है, मैं ये करता हुआ आ रहा हूँ और ये अमल जो है अल्हम्दुलिल्लाह हमारे सिलसिले के अंदर भी है। जो भी सालिक आता है, मुरीद होता है, उन्हें पहले ही सबक के अंदर ये अमल भी दिया जाता है, ये एक तस्बीह भी उन्हें बताई जाती है। यानी ये सीढ़ियों में से सबसे इब्तदा है और सीढ़ी है अगर देखा जाए, और अगर दूसरे जाविये से, दूसरे तरीके से देखा जाए तो ये इंतहा भी है। अगर इब्तदा आपकी अच्छी हो गई, बुनियाद आपकी मजबूत हो गई, तो आपकी पूरी बिल्डिंग, पूरा स्ट्रक्चर, पूरा आपका मजबूत होगा। अगर आपकी इब्तदा ही अच्छी नहीं है तो फिर आगे आपका काम अच्छा नहीं चलेगा। और दूसरा, ये अमल जलाली भी है और जमाली भी है। इस अमल को जिनकी तबीयत गरम है, जलाली है, जमाली है, दोनों कर सकते हैं। जलाली तबीयत वाले भी इस अमल को इख्तियार कर सकते हैं, जमाली तबीयत वाले भी इस अमल को इख्तियार कर सकते हैं। इस अमल को तर तबीयत वाले भी इस्तेमाल कर सकते हैं और खुश्क मिजाज वाले भी इस अमल को कर सकते हैं। गर्ज़े कि ये जो अमल है इसको हर एक कर सकता है। कुछ ऐसे अमल होते हैं जो बहुत ज़्यादा जलाली होते हैं, उन्हें करने से मना किया जाता है, मगर ये जो अमल है इसको हर इंसान, हर बंदा कर सकता है और करना भी चाहिए इसको। वो इसलिए कि जब किसी के ऊपर जादू हो जाए या जिन्नात हो जाए, जिन्नात जो है आप जहां जहां से जो जो सूरतें पढ़ें वो पढ़ेंगे, मगर वाहिद ये एक जो अमल देने लगा हूं इसको जिन्नात नहीं पढ़ सकते। जिन्नात का यहां इख्तियार नहीं चलता, जादूगरों का यहां इख्तियार नहीं चलता। जादूगर यहां बेबस हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं, जल के राख हो जाते हैं। और इसके बहुत ज्यादा ही फवायद हैं। चंद एक फवायद मैं आप हजरात के सामने इस अमल के, मुख्तसर अमल के रखना चाहूँगा। नंबर एक, ये अमल जो है इसको इसमें आज़म भी कहा गया है। बहुत सारे उलमा ने, मुहद्दिस ने, फ़ुक़हा ने इसमें आज़म भी कहा है। नंबर एक, दीनों दुनिया में राहत का जरिया भी बनेगा ये अमल। दीनों दुनिया की राहत का जरिया बनेगा। जब आपके पास दुनिया में सब कुछ होगा, आपको कोई मर्ज नहीं, कोई परेशानी नहीं, कोई टेंशन नहीं, तो आपकी दुनिया भी सुकून से गुजरेगी और आखिरत भी आपकी सुकून से गुजरेगी। नंबर दो, ये अमल पढ़ने वाले की हर दुआ कबूल होती है। ये अमल पढ़ने वाले की, ये अमल इख्तियार करने वाले की, जो भी इस अमल को इख्तियार करता है उसकी कोई भी दुआ रद्द नहीं होती, वो मुस्तजाबुद्दावात बन जाता है। मैंने आप हजरात को पहले भी कहा था, बताया था कि मुस्तजाबुद्दावात वो होता है जिसके वसीले से दूसरों को रिस्क मिल रहा होता है। मुस्तजाबुद्दावात यानी हाथ उठाए, खिलाफ शरई कोई काम न हो, कोई दुआ न हो, खिलाफ शरीयत कोई दुआ न हो, तो वो दुआ रद्द नहीं होती। मुस्तजाबुद्दावात उसे कहा जाता है। नंबर तीन, दुनिया में इज्जत मिलेगी आपको। अब ऐसा कौन इंसान है जो ये नहीं चाहता कि मेरा सर फख्र से बुलंद हो, मुझे इज्जत मिले, मुझे शोहरत मिले, मेरे चर्चे हों, वाह वाह हो, जहां जाऊं, जिसके पास जाऊं, मेरा काम पहले से हो जाए। कौन नहीं चाहता। नंबर चार,
یہ وظیفہ، یہ پڑھائی، جیسا کہ میں نے پہلے ہی کہا کہ یہ سیڑھیوں میں سے ابتدا ہے. تو یہ ہر کام کی کنجی ہے، چابی ہے، یہ کی ہے ہر چیز کی. جو بھی آپ عمل کریں گے، جو بھی آپ پڑھائی کریں یا کچھ بھی کریں، سب سے پہلے آپ اپنی چابی سے اس کا تالا کھولیں گے تو آپ آگے بڑھیں گے. مشکل ہو تب بھی آپ اس عمل کو اختیار کریں، کوئی مشکل نہ ہو تب بھی آپ اس عمل کو ہر حال میں اختیار کریں. نمبر 5، یہ رموز و اسرار کا ذریعہ ہے، اس سے کشف کھلتا ہے. رموز و اسرار کا حصول ہے یہ. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی باطنی آنکھ کھل جائے، آپ چاہتے ہیں کہ آپ اندر والی آنکھ سے دیکھیں حقیقت کیا ہے، آپ حقیقت کو دیکھیں، تو اس سے وہ رموز و اسرار بھی کھل جاتے ہیں. اب میں آتا ہوں اس پڑھائی کی طرف اور اس عمل کی طرف. عمل کیا ہے؟ یہ عمل میں پہلے بھی دے چکا ہوں، مگر آپ حضرات کی فرمائش پر بہت ساری مجھے کالیں آئی کہ اس عمل کو مزید کھولا جائے، مزید بتایا جائے. تو پہلے میں نے جو دیا ہے وہ یہ عمل ہے آیت الکرسی کا. پہلے میں نے آیت الکرسی پوری بتائی ہے. آیت الکرسی کے کتنے ہی میں نے عمل دیے ہیں، بہت سارے ہیں، مگر آج جو عمل دینا مقصود ہے وہ پوری آیت الکرسی نہیں ہے، صرف شروع اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم اتنا پڑھنا ہے. اور اگر آپ چاہتے ہیں آپ صاحب منصب بن جائیں، صاحب کرامات بن جائیں، آپ ولی بن جائیں، تو اس آیت کو اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، یہ شروع والے حصے کو آیت الکرسی کے آپ ہر رات اس کو 3333 مرتبہ پڑھیں. 3333. اور اگر کسی مقصد کے لیے پڑھنا چاہ رہے ہیں، کوئی بھی آپ کا مقصد ہے جو آپ چاہ رہے ہیں کہ آپ کا مقصد حل ہو جائے، تو صرف ایک رات جائے نماز بچھائیں، پہلے آپ غسل کریں، پاک صاف کپڑے پہنیں، سفید لباس پہنیں، سفید نہیں ہے تو کوئی سا بھی پہن سکتے ہیں، خوشبو لگائیں، 2 رکعت نماز پڑھیں، پھر وہیں اپنی نشست کے اوپر بیٹھ جائیں. 2 رکعت پڑھنے کے بعد وہیں بیٹھ جائیں، درود شریف پڑھیں. درود شریف پڑھنے کے بعد اس کو 3125 مرتبہ پڑھیں. 3125 مرتبہ آپ اس کو پڑھیں، پھر درود شریف پڑھیں، اپنے مقصد کی دعا کریں. انشاءاللہ تعالی ایک ہی رات کے اندر آپ کا مقصد آپ کو حاصل ہوگا، ایک ہی رات کے اندر. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ صاحب کرامات بن جائیں، صاحب کشف بن جائیں، آپ ولی بن جائیں، تو آپ 40 راتیں اس کو پڑھیں، 3333 مرتبہ ہر رات آپ اس کو بلا ناغہ پڑھیں. انشاءاللہ تعالی یہ سارے فوائد تو آپ کو حاصل ہوں گے ہی، دنیا آپ کے قدموں میں ہوگی. اس عمل کی آپ سب حضرات کو خصوصی طور پر اجازت ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.